है कि क्या हो पाया? देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त इस मुल्क में वो वाहिद जमात है जो अवाम की तरफ देख रहे हैं और अवाम पे हमारा भरोसा है। कायदे अवाम ने हमें ये सोच दिया कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, तो इसलिए कि अवाम पे भरोसा करता हूँ। मैं अवाम से उनका साथ मांगता हूँ और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जैसे माजी में पाकिस्तान के अवाम ने कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ थी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ थी और इस मुल्क की किस्मत बदल दिया, तो इंशाअल्लाह ताला हम भी मिलके इस मुल्क की किस्मत बदल देंगे। साइफर केस में जिस तरह इमरान खान को रिलीफ मिला है, क्या आप समझते हैं कि मजीद उनको रिलीफ मिल सकते हैं? और साथ ही साथ क्या पीटीआई के साथ पीपल्स पार्टी किसी भी सूबे या पाकिस्तान लेवल पे कोई रब्ता करके कोई इत्तेहाद कर सकती है? जहाँ तक ये साइफर, जहाँ तक खान साहब की बात है, रिलीफ तो बिल्कुल मुझे तो नज़र आ रहा है कि मिल रहा है माशाल्लाह खान साहब को। जहाँ तक साइफर केस है वो बहुत सीरियस केस है। मैं तो किसी सियासतदान के ख़िलाफ़ कोई सियासी इंतकाम के हक़ में नहीं हो सकता, इसलिए मैंने ख़ुद अपने पूरा ज़िंदगी के सियासी इंतकाम का हमारा जमात ने, हमारा ख़ानदान ने ये भुगता है और हम अपने मुखालफिन के लिए भी ये नहीं चाहेंगे कि ये सलूक हो। मगर साइफर केस एक बहुत सीरियस इशू है। मैं इस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ। साइफर एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है। अगर अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ चंद क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स अपने घर में रखा था, जैसे वो प्रेसिडेंट नहीं रहा और अमेरिकन हुकूमत को पता चला कि ट्रंप साहब, में खान साहब कहने वाला था, ट्रंप साहब के पास ये डॉक्यूमेंट्स मौजूद है, तो उसका घर में अमेरिका का जो इदारे हैं इन्होंने रेड करके वो डॉक्यूमेंट्स वापस लिए। पाकिस्तान का जो भी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंटेशन है वो रियासत का प्रॉपर्टी है। हमारा नेशनल सिक्योरिटी के ख़तरे होते हैं कि ये डॉक्यूमेंट्स बाहर किसी तरीके से आ जाएं। तो जहाँ तक साइफर की बात है, इस पे पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और हकीकत अवाम के सामने, मुल्क के सामने भी होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है। तो मैं आपको बता सकता हूँ, इसलिए मैं वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ, कि हर एक साइफर जो आता है उसका बहुत महदूद, बहुत चंद कॉपीज़ बनाए जाते हैं। एक तो वज़ीर ख़ारजा के लिए, एक वज़ीर आज़म के लिए और कुछ हमारे सिक्योरिटी इदारों के लिए भी अगर रेलेवेंट हो तो उनके पास भेजा जाता है। इस केस में सारे डॉक्यूमेंट्स, जो साइफर वज़ीर ख़ारजा का था, जो साइफर सदर पाकिस्तान के पास किया, जो साइफर दूसरे लोगों के पास किया, उनका ट्रैक रिकॉर्ड है। जो साइफर इमरान खान साहब को बहैसियत एक वज़ीर आज़म उसके पास किया था, उसका हमारा कोई रिकॉर्ड नहीं है। खान साहब ने खुद मीडिया पे आकर ये कहा है कि उससे गुम हो गया, और उस दिन जब खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है, वो ही साइफर इंटरनेशनल मीडिया को लीक किया जाता है। ये एक बहुत ही सीरियस इशू है। मेरा ख्याल में अदालत को इस इशू को उसी संजीदगी के साथ लेना चाहिए जितना इसने हमारा नेशनल सिक्योरिटी पे बहुत सवालात उठते हैं, जिसका जवाब हमें मिलना चाहिए। एक पूरा तरीके से या हुकूमत इन्वेस्टिगेशन करे या जज साहिबान खुद एक जुडिशल इंक्वायरी करे कि इस साइफर के पीछे कहानी क्या है। जहाँ तक इत्तेहाद की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने ज़ोर पे ये इलेक्शन लड़ रही है। अभी तक हमारे किसी सियासी जमात के साथ कोई इत्तेहाद नहीं है। मैंने तो कहा है कि जो सियासी कायदीन हैं उनके ख़िलाफ़ एतराज़ात हो सकते हैं, दूसरे राय हो सकता है, मगर जो सियासी कारकुन हैं वो जिस जमात से ताल्लुक़ रखें, चाहे वो पीपल्स पार्टी का हो या पीटीआई का हो या किसी जमात का हो, उनका हम इज़्ज़त करते हैं, उनका हम एहतराम करते हैं। वो हम चाहते हैं कि वो अपना सियासत करे। उनको हम दावत देते हैं कि आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आप सियासत करें। इस इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम सियासी कारकुन को ये पैगाम देना चाह रही है कि हम ही वो सियासी जमात है जो जमहूरियत में यकीन रखते हैं, जो सियासी इंतकाम में यकीन नहीं रखते हैं। तो मेरा ख्याल में काफ़ी एक स्कोप है कि जो सियासी कारकुन शायद किसी और सियासी जमात से ताल्लुक़ रखे, उनके साथ हम मिलके इलेक्शन में ज़रूर काम करेंगे। मगर जहाँ तक कोई सियासी जमात है, ना उनके साथ कोई बात तय हुआ है, ना बातचीत चल रही है। ठंडी हवाएं तो हमारे यहाँ है भाई। सर इलेक्शन आऊँगा आपके पे एक मिनट भाई। सर, आपने जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की, मार्च निकाला, उसका बेनिफिशरी तो कोई और जाके बना।
اور اب پھر یہ غلطیوں سے سیکھ چکا ہوں میں. سیکھ چکے ہیں. اب پھر یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے. حالات ایسے مجھے نظر نہیں آتے کہ کوئی بھی پارٹی 2/3 میجارٹی لائے اور انڈیپینڈنٹ حکومت بنا لے اور پھر آپ کو کہا جائے کہ جمہوریت بچانے کے لیے ساتھ دیں اور یہی لوگ جو آج آپ ٹارگیٹ ہیں تو کیا پھر دیکھو ایک انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ if you fool me once then shame on you and if you fool me twice shame on me. تو اب میں سیکھ چکا ہوں انشاءاللہ تعالی. ماضی کے سے جو بھی ہوا ہے اس سے ہم سیکھ چکے ہیں. ہم الیکشن لڑیں گے, اپنا حصہ لیں گے اور انشاءاللہ تعالی عوامی حکومت بنائیں گے جہاں جیالہ پی ایم ہوگا اور جیالہ وزیر اعلیٰ. جی سر, اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ میاں صاحب کو جو مختلف عدالتوں سے اور کیسز سے بری کیا جا رہا ہے, کیا ان کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے؟ آپ ان کے حوالے سے کیا کہیں گے جو فیصلے جلدی لوگ جہاں تک اتحاد ہیں ہر الیکشن میں ہوتے ہیں. اس الیکشن میں ہم دعوت دیتے ہیں ان سب کو کہ آئے, آپ ایک ہو کے ہمارا مقابلہ کریں. آپ ادھر ادھر ہو کے ہمارا مقابلہ کریں گے تو مزہ نہیں ہوگا. تو آئے صحیح طریقے سے مقابلہ کریں. جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے اور کیسز کا ریلیف کا سلسلہ ہے, آپ نے میاں صاحب کا پرانا نعرہ سنا ہوگا کہ مجھے کیوں نکالا. اس الیکشن میں میرا خیال میں میاں صاحب کا نعرہ ہوگا کہ مجھے کیوں بلایا. سر الیکشن کمیشن کی طرف سے جو پی ٹی آئی کے سلسلے میں جو فیصلہ دیا ہے, بلے کا نشان واپس لیا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ سب پارٹیوں کو جو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے؟ جہاں تک بلا کے نشان کی بات ہے نا, یہ کبھی الیکشن کمیشن کا ریکارڈ آپ پاکستان کی پہلے الیکشن سے لے کے آپ پورا ریکارڈ چیک کریں, کبھی بلا نہیں تھا. خاص طور پہ خان صاحب کو فیور کرنے کے لیے ایک نشان بنایا گیا, اس کو دلوایا گیا, تو اس سلسلے میں میرا خیال میں اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. سر میرا آپ سے غیر سیاسی سوال ہے. آپ نے تقریباً چند سال پہلے کہا تھا کہ آپ کی جو دو بہنیں ہیں جہاں پر وہ کہیں گی وہاں پر آپ جو ہے وہ شادی کریں گے. کیا آپ بھابھی کے نام پہ آپ دونوں بہنوں کو لڑانا چاہتے ہیں یا نانا کی رواج کو کام کرتے ہوئے دو شادی کرنے کا ارادہ ہے؟ نہیں, میں بہنوں کے بالکل ہی جو بھی وہ کہیں گے ایسے ہی ہوگا. سر سیاسی سوال ہے سر. NA-196 پہ شہزاد پور سے سر پچھلے ٹینیور میں پیپلز پارٹی کے آفتاب شعبان میرانی صاحب جو ہے وہ الیکٹڈ تھے, جو اپنے حلقے میں نظر کبھی بھی نہیں آئے اور نہ ہی ان کے فنڈز کا پتہ ہے کہ وہ آیا یوٹیلائز ہوئے بھی یا نہیں ہوئے یا کس نے کی. تو سر اس دفعہ آپ نے سر اس پہ وہ کیا ہے, اگر آپ لاڑکانہ اور شہزاد پور دونوں سے جیتتے ہیں تو یہ NA-196 بائی الیکشن کی طرف جائے گا. تو سر پھر کیا ایسے ہی دیکھو, جہاں تک میرانی صاحب کی بات ہے, میرانی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک اثاثہ ہے, سینئر فگر ہے, سابق وزیر اعلیٰ ہے, اور ہم نے بالکل پچھلے الیکشن میں جو حلقہ بندیہ کے سلسلے میں شکارپور کا نقصان ہوا, ہم نے سمجھا کہ میرانی صاحب جو سب سے سینئر ہے وہی ہمارے لوگوں کا خیال رکھ سکیں, اور اس کا ایمانداری پہ, ٹرانسپیرنسی پہ بھی کوئی شک نہیں کر سکتے. امید ہے کہ امید نہیں, مجھے پتہ ہے کہ اگر میرانی صاحب نے کوئی فنڈز ملے بھی صحیح, وہ فنڈز ضرور وہیں لگے ہوں گے جہاں ضروری ہیں. مگر اب میں چاہتا ہوں, اس لیے دونوں یہ کانسٹیٹیوئنسیز لڑکانوں سے یا یہ جو اب حصہ ہو گیا ہے, یہ دونوں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے کانسٹیٹیوئنسیز ہوتے تھے, اور اب میں چاہ رہا ہوں کہ میں ذاتی طور پہ خود ان دونوں کانسٹیٹیوئنسیز کا ذمہ داری لوں, چاہے وہ ان کانسٹیٹیوئنسیز میں ڈیولپمنٹ کے کام ہو, چاہے اس کانسٹیٹیوئنسیز میں جو بھی ایشوز ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اب میرانی صاحب کا نہیں, میرا ذمہ داری. کب تک اپنی امیدواروں کو آپ جاری کریں گے؟ اب اس ڈیٹ سے پہلے جب تک ہمیں فائنل کرنا پڑے. ہم نے سنا ہے کہ پیپلز پارٹی اس بار فیصلہ کیا ہے کہ ایک خاندان میں 2 سیٹیں نہیں جائیں. کاش بھائی کاش, ابھی تک مجھ سے یہ نہیں ہو پایا, ایک دن ہو جائے گا. نہیں لیا ہے جو غزہ کی صورتحال دیکھو, ہے, کیا کہیں گے آپ؟ ایک تو غزہ کے جو صورتحال ہیں پاکستان میں, خاص طور پہ ہمارا جو انٹرم وزیر خارجہ ہے جیلانی صاحب, انہوں نے محنت بھی کیا ہے. ہمارا جو نمائندہ ہے یونائٹڈ نیشنز میں منیر اکرم صاحب, جو ہمارا وہاں کا ایمبیسڈر ہے, شاید آپ نے ان کی کوئی تقریریں اور پیغامات سنے. اگر کوئی
यूनाइटेड नेशंस में फ़लस्तीन का केस लड़ रहा है तो पाकिस्तान ही लड़ रहा है, उस पर मैं तो फ़ख्र करता हूँ, मगर इंटरिम गवर्नमेंट का एक उतना ही कैपेसिटी होता है। उम्मीद है जल्द से जल्द एक मुंतखब हुकूमत आएगा जो सही तरीके से पाकिस्तान के जो गज़ा के और फ़लस्तीन के बारे में जो हमारे अवाम का फीलिंग्स है उनको हम ना सिर्फ कन्वे कर सकेंगे पर ऐसे उनका आवाज़ बन सकेंगे और उनके मसाइल हल कर सकें। लाड़काना प्रेस क्लब मोहतरमा शहीद ने बनाई थी, तो रिक्वेस्ट करते हैं कि लाड़काना प्रेस क्लब निसार साहब ने वहाँ संग बुनियाद रखा था, तो मेहरबानी करके दावत देते हैं आपको लाड़काना प्रेस क्लब से, आप आए अपनी हल्के की प्रेस क्लब है आपकी। I'd love to मैं भी अपना टीम से बात करता हूँ कि मुझे मतलब वहाँ भी एक मीडिया टॉक हो जाएगी। ज़रूर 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 आऊँगा। थैंक यू एवरीबॉडी, थैंक यू वेरी मच।